अस्सलाम वालेकुम। आजकल फैली हुई मुख्तलिफ बीमारियों से अपने परिंदों को बचाइएगा। कोई भी बर्ड आईबी, एनडी या H9 जैसे अमराज की जद में तब ही आएगा जब उसमें पहले से ही इकोलाई या दूसरे मोज़र बैक्टीरिया वगैरह मौजूद होंगे, या फिर वो परिंदे जिन्हें हमने वैक्सीन ना करवाई हो, या ऐसा माहौल जहां गर्मी ज़्यादा हो, नमी कम हो। आप जैसे ही आईबी वगैरह जैसे मर्ज में मुब्तला बर्ड को देखें, सबसे पहले अपनी जरासीम कुशी करके उसे दीगर नॉर्मल परिंदों से अलग करें और ऐसे माहौल में रखें जहां नॉर्मल से 1 से 2 डिग्री सेल्सियस ज़्यादा दर्जा हरारत फराहम किया जा सके। यानी पहले जहां बर्ड मौजूद था उधर अगर टेम्परेचर 27-28 डिग्री सेंटीग्रेड था, तो अब मुतासरा बर्ड को 29 से 30 मुहैया किया जाए। पहला पानी बनाएं जिसमें बुखार से निजात वाला सिरप और मेंटोफिन या ब्रोमोहेक्सिन मिक्स करें। दूसरे पानी में लाइजोविट या इम्यूनिटी में इजाफा करवाने के लिए कोई भी मरकब इस्तेमाल करें। और तीसरे पानी में डॉक्सीसाइक्लिन या एमॉक्सिसिलिन ऊपर लिखी डोज के मुताबिक मिक्स करें। और अगर चौथा पानी बनाना पड़े तो उसमें सोडियम सेलिसाइलेट 1 ग्राम फी लीटर पानी के हिसाब से इस्तेमाल करवाइएगा। इसी रूटीन को लगातार 4 से 5 दिन जारी रखें और इस दौरान नमी 65% से नीचे नहीं आनी चाहिए और ना ही मुतासरा बर्ड को आपने मजीद किसी तनाव में आने देना है, क्योंकि पहले से ही वायरस की वजह से बर्ड शदीद स्ट्रेस में है। अब इस सारी ट्रीटमेंट और ज़रूरी इकदामात का आईबी या एनडी या H9 वायरस के खात्मा के साथ कोई तल्लक नहीं। ये सिर्फ इमदादी इलाज यानी सपोर्टिव ट्रीटमेंट है जिसे हम अपने बर्ड को मजीद नढाल और लागर होने से बचाने के लिए इस्तेमाल करेंगे। वायरस चंद दिनों से लेकर हफ्तों तक और चंद हफ्तों से लेकर महीनों तक बर्ड्स में रहता है। इसीलिए बीमारी की शिद्दत का दारोमदार इन अवामल पे भी होता है कि जिस बर्ड पे वायरस ने हमला किया है उसके जिस्म का कौन सा हिस्सा, कौन सा निज़ाम इस वायरस की वजह से मुतासर हुआ है, वायरस की किस्म कौन सी थी, स्ट्रेन कौन सी थी, जिस बर्ड पे उस वायरस का हमला हुआ है उसका इम्यून स्टेटस, उसका मदाफ़ती निज़ाम कितना मजबूत था, आप अपने बर्ड्स को कौन सी और कितनी ग़िज़ा दे रहे हैं, और आया कि बर्ड्स पहले से किसी तनाव का शिकार थे या कि नहीं। अगर हम सिर्फ आईबी की बात करें तो ये निज़ाम तनफ़ुस, निज़ाम और निज़ाम अखराज के मुख्तलिफ हिस्सों को मुतासर करेगा। अगर निज़ाम तनफ़ुस में हल्का फुल्का इन्फेक्शन आता है, सिर्फ अंदर की जनब थोड़ा रेशा बनता है, आगे छोटा सा प्लग बन जाता है और हमारी हल्की फुल्की ट्रीटमेंट, थोड़ी सी जिम्मेदारी की वजह से हम इसे चंद ही दिनों में ख़त्म कर लेते हैं, बर्ड नॉर्मल हो जाता है, तो ऐन मुमकिन है कि वायरस से जल्द ही छुटकारा मिल जाए। लेकिन अगर वायरस की स्ट्रेन, वायरस की टाइप वो वाली है कि जिसकी वजह से निज़ाम इन्हज़ाम, निज़ाम तनफ़ुस और निज़ाम अखराज के गुर्दे बुरी तरह से मुतासर होने लगते हैं, तो मुमकिन है कि वायरस काफ़ी अरसे तक उस बर्ड में मौजूद रहे। अगर एंडी वायरस न्यूकेसल डिजीज़ की बात करें तो इसकी आगे मज़ीद 3 बड़ी टाइप्स होती हैं, एक सबसे कम नुकसान करने वाली, एक दरमियाना और एक सबसे ज़्यादा नुकसान करने वाली। अब ये हमारी और हमारे बर्ड्स की किस्मत पे है कि कौन सी स्ट्रेन उनके ऊपर हमलावर हुई है। तो एन इसी पे डिपेंड करता है कि कितनी जल्दी हम जो इकदामात उठा रहे हैं और जो ट्रीटमेंट कर रहे हैं उससे हमारा बर्ड रिकवर होना शुरू हो जाएगा। अगर बर्ड की इम्यूनिटी बहुत अच्छी थी, इम्यून स्टेटस ज़बरदस्त किस्म का था, चाहे ग़िज़ा के ज़रिए बनाया गया या बेहतरीन माहौल के ज़रिए, तो वायरस से जल्द छुटकारा मिल जाए। अगर आपके बर्ड्स अपने जिस्मानी वज़न और अपनी उम्र के हिसाब से ग़िज़ा पूरी मिकदार में खा रहे हैं, तो ऐसी कंडीशन में भी अगर वो मुतासर हो जाते हैं किसी भी वजह से, तो उनको रिकवर करना, उनको ठीक करवाना ये आसान रहता है बनिस्बत उन बर्ड्स के जो पहले से ही ग़िज़ा बहुत कम खा रहे थे, किसी न किसी स्ट्रेस का शिकार थे, उनकी बॉडी के अंदर इकोलाई, माइकोप्लाज्मा और दूसरे बैक्टीरिया की वजह से पहले से ही अंदर मुख्तलिफ अज़ा, मुख्तलिफ टिशू, मुख्तलिफ निज़ाम मुतासर होना शुरू हो गए थे। उसके बाद आईबी, एनडी या H9 जैसे वायरसेस ने हमला किया, अटैक किया। अगर आप दीगर बीमारियों को कंट्रोल में रख लें, सफाई सुथराई बेहतरीन किस्म की हो, वैक्सीन्स के ऊपर कोई समझौता ना करें, बायोसिक्योरिटी जिसका पोल्ट्री के साथ गहरा ताल्लुक होता है उसके ऊपर अमल पैरा रहें, तो यकीनी तौर पे इस तरह के मुख्तलिफ अमराज से कि जिनकी कोई रेगुलर बाकायदा किस्म की ट्रीटमेंट हमारे पास दस्तयाब नहीं है, महफूज रख सकते हैं। आगाज़ में जो आपके साथ टेम्परेचर बढ़ाने वाली बात की थी वो इसलिए क्योंकि जैसे ही कोई वायरस आपके बर्ड्स के ऊपर अटैक करता है तो उसके बाद उसको निस्बतन ऐसा माहौल चाहिए होता है कि जिसमें थोड़ा सा दर्जा हरारत ज़्यादा हो, लेकिन इतना भी ज़्यादा ना हो कि बर्ड पेंटिंग करने लग जाए। एक तो पहले ही वो मुश्किल से सांस ले रहा है
اور دوسرا اب گرمی کی شدت کی وجہ سے اس کے اندرونی اعضاء بھی گرم ہونے لگے، تو ایسی صورتحال میں ہم برڈ کو کھلا پلا نہیں سکیں گے، کیونکہ ہم جلد ہی برڈ کو نارمل ماحول میں لا کے اس کو کسی نہ کسی طرح کی غذا کی جانب لائیں گے تاکہ اس کی قوت مدافعت کو مینٹین کیا جا سکے۔ بخار والا سیرپ اس لیے آپ کو ریکمینڈ کیا کیونکہ جب بھی کوئی وائرس آپ کے برڈز پہ فلاگ پہ حملہ آور ہوتا ہے تو اس کے بعد نارملی ان کا جتنا بھی باڈی ٹمپریچر ہوتا ہے وہ پہلے کی نسبت بڑھنا شروع ہو جاتا ہے، لہٰذا کوئی بھی اچھا بخار والا سیرپ ہو، وہ ایرینیک ہو یا کوئی اور، اسے آپ اپنے برڈ کو لازمی دیجیے گا۔ مینٹوفن یا برومو ہیگزن کا ذکر جو کیا وہ اس لیے کیونکہ جیسے جیسے وائرس کی وجہ سے اندر ہوا کی تھیلیاں گدلی ہوتی جاتی ہیں، اندر نظام تنفس مزید جکڑن کا شکار ہوتا جاتا ہے، ویسے ویسے اندر کی جانب ریشہ اکٹھا ہونا شروع ہو جاتا ہے، میوکس پہلے کی نسبت بڑھنا شروع ہو جاتا ہے۔ اس میوکس کو، اس رطوبت کو، ریشہ کو باہر نکالنے کے لیے آپ کو کوئی برونکو ڈائلیٹر چاہیے، وہ آپ کو مینٹوفن کی صورت میں ملے، برومو ہیگزن، آرسلون سوپر، ریسپیراف یا پھر کوئی اور، حتیٰ کہ آپ ایسے برڈز کے لیے وینٹولین کا بھی یوز کر سکتے ہیں، یا پھر عین ممکن ہے کہ اسی مقصد کے لیے سانس میں روانی پیدا کرنے کے لیے آپ کو مارکیٹ سے کسی اور نیم سے دوا ملے، لیکن اس کے اوپر سالٹ وہ والا ہونا چاہیے کہ جو برڈز کو ریشہ سے نجات دلائے۔ لائزووٹ کا یا ایڈک وغیرہ یا دیگر ملٹی وائٹامنز یا امیونٹی میں اضافہ کرنے والے مرکبات کا استعمال اس لیے ضروری ہے کیونکہ وائرس کی موجودگی کی وجہ سے اب آپ کے برڈز کی قوت مدافعت آہستہ آہستہ نیچے آ رہی ہوتی ہے۔ اس کو برقرار رکھنے کے لیے یا کسی حد تک مستحکم رکھنے کے لیے آپ کو کوئی نہ کوئی امیون بوسٹر استعمال کرنا چاہیے، چاہے وہ تیار شدہ ہو یا قدرتی طور پہ گھریلو ذرائع کو یوز کیا جائے۔ اینٹی بائیوٹکس کا ذکر اس لیے کیا کیونکہ اینٹی بائیوٹکس نے ان جرثوموں کو، ان سیکنڈری بیکٹیریا کو، پیتھوجنز کو ختم کرنا ہوتا ہے جو اس وائرس کی موجودگی کی وجہ سے، برڈ کے مدافعتی نظام کے کمزور ہونے کی وجہ سے اس میں اپنا گھر بنانا شروع کر دیتے ہیں اور اس کے مختلف حصوں کو مزید متاثر کر رہے ہوتے ہیں۔ تو ان بیکٹیریا سے نجات دلانے کے لیے ہمیں ایک اچھی اینٹی بائیوٹک کا باقاعدہ کورس کروانا چاہیے اوپر لکھی ہوئی ڈوز کے مطابق، اور اگر مرض کی شدت زیادہ ہے تو اس ڈوز کو تھوڑا سا بڑھایا جا سکتا ہے، یعنی مرض پیچیدگی اختیار نہ کرے، برڈ موت کے منہ میں نہ جائے۔ اس کا دار و مدار اس بات پہ ہوتا ہے کہ ہم اس فلاگ کی، ان برڈز کی کتنی مدد کر رہے ہیں۔ علامات کے والے سے ذکر کروں تو اگر آپ کی وہ والی مرغیاں انڈے دے رہی ہیں جن کے اوپر وائرس نے اٹیک کیا ہے، ان کے انڈوں کی اشکال بگڑنے لگیں گی، انڈے پہ جھریاں، پلکوں کی سوزش، مشکل سے سانس لیتے، منہ کے مختلف حصوں کی سوزش، گرمائش کے ذریعے کے پاس اکٹھے ہوتے ہوئے، زیادہ سے زیادہ پانی پیتے، ڈائریا میں مبتلا، اکھڑے، نیچے کی جانب گرے ہوئے پروں والے برڈز کی تعداد میں اضافہ ہوتا جائے گا اور انڈوں کی تعداد میں دن بدن کمی ہوتی جائے گی۔ لیکن اس طرح کے برڈز کو بھوک کم لگے گی، ان کو دن بدن کمزوری لاحق ہوتی جائے گی، چھینکیں کرتے ہوئے، کھانسی کرتے ہوئے نظر آئیں گے، اور اگر اموات ہونے لگتی ہیں تو ٹریکیا میں پلگ بنا ہوا، اندر کی جانب جگہ جگہ پہ خون اکٹھا ہوا، رنگت میں تبدیلی، خاص طور پہ گردے دیکھیں گے آپ کو بے رنگے نظر آئیں گے، ہوا کی تھیلیاں جنہیں آپ ایئر سیکس کا نام دیتے ہیں وہ گدلی نظر آئیں گی، مزید ایکولائی کی وجہ سے اندر کی جانب سفید وائٹش سی گروتھ نشو و نما تمام آرگنز کے اوپر نظر آئے گی، اور آہستہ آہستہ سارے کے سارے حصے ڈیمیج ہوتے جاتے ہیں۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔